दाता साहब आप चले जाएं, सारे जितने भी वहाँ पे मकानात थे सबको गिरा दिया गया। कोई पुरसाने हाल नहीं है ताजरों का। मुगलिया दौर को आप जिंदा कर रहे हैं, उस मुगलिया दौर को जिंदा करने के लिए इस दौर के लोगों को मार रहे हैं, यूरोप बनाना है। उसकी कीमत किसको अदा करनी पड़ रही है? हर फर्द चाहता है कि लाहौर खूबसूरत बने, लेकिन खूबसूरत बनने के लिए कीमत तो कोई देखना चाहिए, किस कीमत पे आप कर रहे हैं। खूबसूरती इस अंदाज की तो नहीं होती कि आप लोगों को बेरोजगार करते चले जाएं और उनको आप खूबसूरती करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेडी न्यूज़, जिना का पाकिस्तान, हम सबका पाकिस्तान। प्रोग्राम इशू क्या के साथ मैं हूं एहसन शहजाद। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं फरीद दाता साहब, जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा हैं और सीनियर सियासतदानों में शुमार होते हैं। आज इनसे बात करेंगे। दाता साहब, सबसे पहले बात करते हैं कराची की। अफसोसनाक वाक़या पेश आया वहाँ पे और 30 लोग चले गए, जान की बाजी हार गए। तो इसके हवाले से क्या कहेंगे? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बड़ा ही अलमनाक वाक़या है जी, दुखी कर देने वाला। हर फर्द यानी जहाँ जहाँ भी जिसने भी उसे टीवी पे देखा है, लोग खाना खाना भूल गए हैं, लोग उस रात सो नहीं सके। इतना कर्मनाक वाक़या, यानी लोग देख रहे थे कि घरों के चिराग गुल हो रहे हैं, कोई पता नहीं कि लाश भी मिलेगी या नहीं मिलेगी, और गिनती हो रही है कितने लोग मर गए, कितने लोग बच गए। बचा भी कोई नहीं, कोई वहाँ से सलामत नहीं निकला। वीडियोस आ रही है ना, वीडियोस बाहर आ रही हैं, तो बिल्कुल लोग माफिया मांग रहे हैं। अच्छा, अब ये कि जिम्मेदारी का तयन नहीं हो रहा कि किस हद तक लोग मुजरम हैं। हुक्मरान 23 घंटे के बाद शहर का मेयर जो है वो 23 घंटे के बाद वहाँ पहुँचा, और जो जिन्होंने पहुँचना था बुझाने के लिए, आग बुझाने के लिए, वो भी लेट पहुँचे हैं। फिर वहाँ पर ये था कि जी वो खाली वो टैंकर जो है वो फायर वाले, उनके पास पानी नहीं था, और वो फौरी तौर पर ये था नहीं, ये तो एक मुसलसल अमल है कि जो होना चाहिए था। फिर जो फाइटर हैं, उनको ना उनके पास गैस मास्क थे, ना उनको आप आग के आगे भेज रहे हैं, और उनके पास कोई अपनी जान के तहफ़्फ़ुज़ का सामान नहीं है। एक वो शहीद भी हो गया, फुरकान नामी फायर फाइटर। बिल्कुल। तो मतलब ये है कि इसमें दर्जा बदर्जा कोताही है हुक्मरानों की। सर, ये साहनिया हो गया, बहुत बड़ा साहनिया ये। उसके बाद आप लाहौर में भी आप देखें ना, बसंत मनाने जा रहे हैं, ठीक है, इसके भी इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं, SOPs बन गए हैं, सारा कुछ। क्या ये बसंत होनी चाहिए? 25 साल बाद ये बसंत होनी जा रही है। देखिए, इसको बंद किस लिए किया गया था? ये अदालतों ने बंद किया था, और इस पे के लोग चीख उठे थे, इतना नुकसान हुआ था। इस दर्जे के अंदर मतलब ये था कि गर्दनें कट रही थी, और बेगुनाह लोग बेचारे सड़क पे निकल रहे हैं, और उन्हें पता नहीं है कि मासूम बच्चे, माएँ अपनी गोद के अंदर पीछे बैठी हुई माँ, उसको पता नहीं चल रहा कि उसने अपना बच्चा उठाया हुआ है, और उसके जब वो खून गिर रहा है तो उसे पता चला है कि बच्चे की गर्दन कट गई है। बिल्कुल। यानी कोई अंदाजा लगाएं कि क्या तमाशबीनी है। इस तमाशबीनी की कीमत कौन दे रहा है, किसको अदा करनी पड़ रही है? तमाशबीनी आप कर रहे हैं, हुक्मरान इजाजत दे रहे हैं। बिल्कुल। और उसके बाद ये कि पैसे कोई कमा रहा है, और धाती तार जो है वो केमिकल तार है, उस पर कोई माफिया उस पर पैसे कमा रहा है। हुक्मरान इस तमाशबीनी की इजाज़त दे रहे हैं, और गर्दन किसी की कट रही है। बिल्कुल। मतलब गला किसका कटा, तलवार क्या जाने। यानी ये इस अंदाज के ऊपर फिर अदालतों ने नोटिस लिए, ये बंद हुई। फिर उसके बाद अब ये कि हुक्मरान फिर एक वक्त के अंदर के जब इख्तिदार में नहीं थे, तो यही मियाँ नवाज शरीफ साहब और इनकी बेटी जो है, ये फैसलाबाद यानी इस घर के अंदर पहुँचे थे कि जिस मासूम नौजवान को इन्होंने टीवी पे देखा कि किस तरह से वो चलते हुए स्कूटर से उसकी गर्दन कटी, और वो बेचारा गिरा, और उस पर तो इनको बहुत ज़्यादा उस पर आना चाहिए। हर आदमी देख के दुखी हो जाता है। ये दुखी हुए और वहाँ पहुँचे,
اور ان پر، لیکن اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ جی اب چونکہ وہ ہیں کہ ان اقدامات سے چیزیں نہیں رکتی کہ آپ نے کہا کہ جی فیصل آباد میں انڈسٹری بند ہوئی، کپڑے کی ملز بند ہوئی، 4000 ورکر جو ہے فارغ ہو چکے، بے روزگار ہو چکے ہیں اس ٹائم. یہ لیکن یہ اس کو کوئی سوچ و بچار نہیں ہے کہ ہم نے پورے ملک کو ایک منڈی بنا دیا ہے، کنزیومر مارکیٹ بنا دیا ہے، چائنا کے لیے، انڈیا کے لیے، ایران کے لیے، دوسروں کے لیے ہم ایک منڈی بنے ہوئے ہیں. ٹماٹر بھی ہم باہر سے منگوا رہے ہیں، ٹیکسٹائل ہماری ہے، ہمیں باہر بھیجنا چاہیے. ہم بھیجنے کے بجائے جو ہے ہمارے پاس جو ہے وہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ الٹا ہمارے سے یہاں سے بنگلہ دیش چلی گئی یہ انڈسٹری، دبئی چلی گئی، باہر چلے گئے ہمارے لوگ جو ہیں، اور یہاں ہمارے لوگ بے روزگار جو ہیں وہ پھر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے. بجلی آپ مہنگی کر رہے ہیں، آپ نے یعنی ایکسپورٹرز کو آپ نے بالکل زمین سے لگا دیا، ورکر کا آپ نے خیال نہیں کیا، پاور لومس بند ہو گئی. تو مطلب یہ ہے نا کہ یہ سوچ و بچار ہے، اور یہ سمجھ لیا کہ یہ آسان کام ہے کہ جی امپورٹ کریں اور اپنے منڈی بنا. اب دیکھیں نا سر، یہ اب داتا صاحب آپ چلے جائیں اور سارے جتنے بھی وہاں پہ مکانات تھے سب کو گرا دیا گیا. اس کے بعد جو مارکیٹ بنی ہوئی تھی سارے گر گئی. تاجر بیچارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ. کوئی پرسان حال نہیں ہے تاجروں کا. نہیں جی مطلب یہ ہے نا کہ جی یہ کہ ایک بڑی وہ آپ کر رہے ہیں جی، ان کو کر رہے ہیں کہ جی یہ مغلیہ دور کو آپ زندہ کر رہے ہیں. اس مغلیہ دور کو زندہ کرنے کے لیے اس دور کے لوگوں کو مار رہے ہیں. یہ کیا مطلب آپ کس چیز کو کہتے ہیں کہ جی نیا لاہور بنانا ہے ہم لوگ. یہ نیا لاہور کی کاروباری لاشوں کے اوپر یورپ بنانا ہے. مطلب اس میں اب اس کی قیمت کس کو ادا کرنی پڑ رہی ہے، اب کس کو کرنا. مطلب یہ نا کہ کچھ ہر فرد چاہتا ہے کہ پاکستان لاہور خوبصورت بنے، لیکن خوبصورت بننے کے لیے یہ قیمت تو کوئی دیکھنا چاہیے کہ کس قیمت پہ آپ کر رہے ہیں. یہ خوبصورتی اس انداز کی تو نہیں ہوتی کہ آپ لوگوں کو بے روزگار کرتے چلے جائیں اور ان کو آپ خوبصورتی کریں لیکن متبادل دیں لوگوں کو، ان کے لیے اچھا وہ پیکج دیں. یہ تو کوئی طریقے نہیں ہے کہ جس کے اوپر. سر میں وہاں پہ گیا، میرا وزٹ ہوا اور ایک بندے سے میری بات ہوئی تو اس نے مجھے کہا کہ میں نے 6 کروڑ روپے میں نے 6 ماہ پہلے لگائے گھر کے اوپر. اس کا گھر پہ بیچارے کو گرا دیا گیا. میں خود گیا ہوں، میں گیا، میں نے دیکھا، میں نے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھا، یہ ان کے آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی ہمارا قصور کیا ہے، ہم نے پکے مکانات، ہم نے اتنی بلڈنگ سے یہ سارا کچھ ہے، اور یہ کس جرم کے اندر ہمیں جو ہے وہ اس کی سزا دی جا رہی ہے، اور بڑے کاروبار، بلڈنگز، مکانات، یہ سب کچھ کس لیے گرائے جا رہے ہیں. سر کون آئے گا؟ سب کہتے ہیں سب چور ہیں، ایک دوسرے کو کہتے ہیں. صادق اور امین کون ہے؟ مطلب یہ ہے کہ میں اس دعوے کے ساتھ تو نہیں کہتا، لیکن یہ نا کہ جماعت اسلامی ایک بہرحال ایک آپشن تو ہے. لوگ اگر دیکھیں کہ جس کے کسی آدمی پہ ایم این اے رہے، ایم پی اے رہے، سینیٹر رہے، وزیر رہے، بلدیہ میں رہے، کراچی کی جو ملک کی سب سے بڑی اس میں نعمت اللہ خان صاحب، عبدالستار افغانی میئر رہے، ناظم رہے، کرپشن کا ایک جھوٹا الزام بھی نہیں لگا. بہرحال ایک چیز تو ہے نا سامنے، کوئی قرضے نہیں لیے، قرضے معاف نہیں کروائے، کوئی پلاٹ نہیں لیا، کوئی مطلب سب کے سامنے ہے نا. فہرستیں آئیں یہاں پر، اس نے یہ لیا، اس نے وہ لیا، نیب کے کیسز بنے، کوئی بھی نہیں ہوا نا. بیرون ملک سے آئے یہ کہ یہ پاناما لیکس، یہ فلانی، کسی میں کوئی جماعت اسلامی کسی آدمی کا کوئی نام نہیں ہے. آخر یہ چیز بھی تو کہیں کوئی قدر تو ہونی چاہیے نا. سر دیکھیں نا، جماعت اسلامی کرپشن بھی نہیں کرتی اور سب سے آگے ہوتی ہے. جب بھی پاکستان کے اوپر کوئی ایسی آفت آتی ہے تو جماعت اسلامی واحد جماعت ہے جو سب سے آگے ہوتی ہے، فرنٹ پہ ہوتی ہے، اور لوگ بعد میں آتے ہیں. جب الیکشن ہوتا ہے سر، کمپین بھی ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، عوام ساتھ بھی ہوتی ہے،
जब इलेक्शन के बाद जब रिजल्ट आता है जमात इस्लामी सबसे पीछे क्यों होती है? ये तो हम सवाल करते हैं ना कि इस सवाल का जवाब हमें चाहिए कि भाई हमने क्या कोताही की है। हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम दयानतदार नहीं हैं, हमारे लोग जो हैं वो कैंपेन भी अच्छी तरह चलाते हैं, सब कुछ करते हैं, हमारे अंदर क्या कोताही है। हम जब लोगों के पास जाते हैं तो लोगों से ये सवाल करते हैं कि भाई हमें कोई आप बताएं कि हमने कोई चीज़ हमें क्यों आप रिजेक्ट करेंगे, कि हमारे अंदर क्या कोताही है। तो लोग कहते हैं ओ जी तुसी सब तो चंगे हो, तुहाडे सारियां खूबियां ने, पर तुहां जितना कोई नहीं। तो वो हमारे अंदर एक खामी निकालते हैं, तुहां जितना कोई नहीं। हम कहते हैं कि भाई आप वोट देंगे तो हम जीत जाएंगे ना भाई। आप वोट, आप इस वजह से हमें रिजेक्ट कर रहे हैं कि तुझे जितना कोई नहीं भाई, तो आप वोट दें तो हम जीत जाएंगे। तो ये एक अलमिया है कि हमारे लोगों के जीतने के पैमाने ये हैं कि जो जीत रहा है उसको दें। तो वो जीतने वाले तो वो हैं जो हीरोइन का कारोबार करते हैं, बिल्कुल। वो हैं कि जो इस मुल्क में फिर भूल जाते हैं, फिर कभी आते नहीं हैं, कोई लोगों की खुशी गमी में नहीं आते, और उनको फिर लोग उनके लिए शाम गरीबा मनाते रहते हैं, मतलब कि जी ये तो चोर निकले हैं, लेकिन फिर अगली दफ़ा उन्हीं चोरों के दाम में आ जाते हैं। बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। नाज़रीन, आपने पैतस साहब की बातें सुनी और इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।